बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आज हम एक बहुत ही ख़ास टॉपिक पर बात करने वाले हैं। अब जैसे कि मैं नई मुस्लिम हूँ तो मेरे लिए भी इस चीज़ के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैंने इस्लाम में टोटल 72 फ़िरक़ों का ज़िक्र सुना है, लेकिन अब जैसे कि इसमें वहाबी, देवबंदी, शिया, सुन्नी, अहले हदीस जैसी मिलते हैं। तो अब मैंने जो इनके बारे में सुना है कि आखिर इनका असली नाम कहाँ से आया है, क्या इनका रिलीजियस, इनका तौर तरीका इस्लाम में अलग होता है, इस चीज़ के बारे में जानना सच में मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे पहले मैं ये बात क्लियर करना चाहती हूँ कि इस वीडियो को बनाने का मकसद किसी से किसी भी तरह की नफ़रत या फिर मतभेद करना बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि इस वीडियो को बनाने का मकसद जनरल नॉलेज के लिए है, ताकि मुझे भी थोड़ी नॉलेज मिल सके और जिन लोगों को इस चीज़ के बारे में नहीं पता है उनको भी थोड़ी जानकारी मिल सके। और इस टॉपिक पर आज मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करूँगी जितना मैंने इस चीज़ के बारे में पढ़ा है। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताना कि मेरी नॉलेज कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत। अब जैसे कि सबसे पहले हम बात करते हैं देवबंदी की। देवबंदी विचारधारा का विकास भारत में हुआ और इसका संबंध देवबंद के प्रसिद्ध मदरसे से है, जो दारुल उलेमा देवबंद से जुड़ा हुआ है। और देवबंदी मुसलमान आमतौर पर हनफी फिक को मानते हैं। इनके यहाँ कुरान, हदीस और पुराने इस्लामिक विद्वानों की शिक्षाओं पर बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। और देवबंदी तौहीद मतलब एक अल्लाह की इबादत पर ज़्यादा जोर देते हैं, और इसी वजह से ये किसी दरगाह पर जाकर किसी बुजुर्ग को सीधे पुकारना या फिर उनके वसीले से कुछ मदद मांगना, जो कि वास्तव में सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, ऐसी चीज़ों को देवबंदी सही नहीं मानते। और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत को भी देवबंदी बहुत ज़रूरी मानते हैं। लेकिन इसके अलावा प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों और रिलीजियस रस्मों को लेकर उनमें थोड़ा अलग डिफरेंस पाया जाता है। वहीं अगर बात करें बरेलवी मुस्लिम्स की, अब जहाँ तक मैंने इनके बारे में सुना है तो बरेलवी जैसे कि इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी, इनके नाम से ज़्यादा प्रसिद्ध माना जाता है। और ज़्यादातर बरेलवी मुस्लिम भी आमतौर पर हनफी फिक को ही मानते हैं। अब यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो गई, देवबंदी और बरेलवी दोनों का धार्मिक कानून को समझने का तरीका हनफी है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ धार्मिक मान्यताओं को लेकर इनका डिफरेंस थोड़ा अलग हो सकता है। अब बरेलवी विचारधारा में नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और उनकी सुन्नतों पर बहुत ज़्यादा प्रभाव दिया जाता है। अब जैसे कि मिलादुल नबी मनाना और प्यारे नबी पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ भेजना, इसके अलावा प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर नेक लोगों को अल्लाह के सामने दुआ करने का ज़रिया बनाना, इन चीज़ों को बरेलवी मूवमेंट जायज़ समझता है। अब जैसे कि दरगाह, बुजुर्गों और उनकी करामत से जुड़ी हुई कुछ विचारधाराओं को लेकर बरेलवी काफ़ी हद तक स्वीकार करते हैं, और यही कुछ बातें देवबंदी और बरेलवी मुस्लिम्स के बीच में बड़े मतभेदों का एक कारण बनती है। अब बात करते हैं तीसरे अहले हदीस के बारे में। अहले हदीस कुरान और हदीस को ज़्यादा मान्यता देते हैं, और ये किसी एक धार्मिक कानून की परंपरा को हर मामले में ज़रूरी नहीं समझते, और इसी वजह से इनकी नमाज का तरीका, इनकी प्रथा हनफी मुसलमानों से थोड़ी अलग पाई जाती है। अब जैसे कि नमाज में हाथ उठाना या फिर ज़ोर से आमीन बोलना, ऐसे ही कुछ तरह के अंतर दिखाई देते हैं। और अहले हदीस में बहुत सारे विद्वान दरगाह, उर्स और कुछ दूसरी प्रचलित धार्मिक प्रथाओं को सही नहीं मानते, क्योंकि वो उन्हें इस्लाम में बाद में आई हुई चीज़ समझते हैं। अब बात करते हैं सबसे बड़े डिफरेंस मूवमेंट की, शिया ग्रुप की। इनके बीच में जो बहुत ही बड़ा और महत्वपूर्ण अंतर है उसको समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि शिया मुसलमान और सुन्नी मुसलमानों में जो डिफरेंस है ये सिर्फ नमाज या फिर कोई छोटी मोटी प्रथाओं से रिलेटेड नहीं है, बल्कि ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस पाया जाता है। जहाँ तक मैंने सुना है, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुसलमानों का नेतृत्व किसे मिलना चाहिए था। अब जैसे कि शिया मुस्लिम्स का मानना है कि प्यारे नबी के बाद लीडरशिप का अधिकार हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु और
پیارے نبی کے گھرانے اور اہل بیت سے ہونا چاہیے۔ اب ایک چیز جو میں نے بھی ابھی سمجھی، سیاہ مسلمانوں میں سب سے بڑا سمودائے 12 اماموں کو ماننے والا ہے، جس کے انوسار پہلے امام حضرت علی رضی اللہ عنہ، اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ، اور اس کے بعد اہل بیت کی سنتان سے ہے۔ اب جیسے کہ یہ جو کربلا کا واقعہ ہے، یہ جو کربلا کی جو جنگ ہوئی تھی، یہ سیاہ مسلمانوں کے لیے سچ میں بہت بڑی گھٹنا مانی جاتی ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کو بہت بڑے دکھ اور سمان کے ساتھ یاد کیا جاتا ہے، اور اس کے طریقے میں الگ الگ سیاہ سموداؤں میں ڈفرینس پایا جاتا ہے۔ اور اب سیاہ اور سنی کی وچاردھارا کے بیچ میں ایک بہت بڑا انتر ہے۔ اب جیسے کہ سنی مسلمان عام طور پر حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحیح مارگ پر چلنے والے 4 خلیفہ مانتے ہیں، جبکہ سیاہ وچاردھارا میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد لیڈرشپ کا ادھیکار رکھنے والا مانتے ہیں۔ اور یہی لیڈرشپ کا سوال آگے چل کر سیاہ اور سنی مسلمانوں کے بیچ میں مت بھید کا ایک سب سے بڑا کارن بنا ہے۔ اب اگر ہم بات کریں کہ آخر ان کے نماز کے طریقے میں کیا فرق ہے، اب جیسے کہ دیوبندی اور بریلوی یہ دونوں حنفی فقہ کو فالو کرتے ہیں، تو ان کی نماز کے طریقے میں کوئی زیادہ ڈفرینس نہیں پایا جاتا، لیکن اہل حدیث کے نماز کے طریقے میں تھوڑا سا ڈفرینس پایا جاتا ہے۔ اور وہی سیاہ مسلمانوں میں بھی نماز کے طریقے میں سنی کے مقابلے تھوڑا ڈفرینس پایا جاتا ہے۔ اب جیسے کہ جہاں تک میں نے اس چیز کے بارے میں سنا ہے یا پھر ویڈیوز میں دیکھا ہے، تو جو سیاہ مسلمان سجدہ کرتے ہیں تو وہ سجدے کے وقت اکثر مٹی سے بنی ایک چھوٹی سی پٹی کا استعمال کرتے ہیں، لیکن اب جیسے کہ جیسے میں نے اسلام کو فالو کرنا شروع کیا تو میں تو ڈائریکٹ سجدہ نارمل ہی کرتی ہوں، میں کسی بھی چیز کا یوز نہیں کیا ہے، میں صرف جا نماز پر ہی نماز پڑھتی ہوں۔ تو اس ڈفرینس کے بارے میں بھی مجھے اب آگے چل کر پتہ ہی چلا ہے، جیسے جیسے مجھے اس گروپنزم کے بارے میں پتہ چلا ہے، ویسے ہی ان کے طریقوں کے بارے میں پتہ چلا ہے۔ ویسے تو اسلام میں 72 فرقے ہیں، لیکن اب جتنے میں نے سنے ہیں، اب جیسے کہ دیوبندی، وہابی، اہل حدیث، سیاہ، سنی، ان کے اسلام کو فالو کرنے کے طریقے بے شک تھوڑے الگ ہو سکتے ہیں، لیکن ہمارے لیے جو نئے مسلم ہیں ان کے لیے یہ چیز سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ آخر ان میں یہ انتر کیوں اور کہاں سے پیدا ہوا۔ اب جیسے کہ حدیث میں مسلمانوں کے الگ الگ سموہ میں بٹنے کا ذکر ملتا ہے، لیکن اس کے علاوہ قرآن اور کسی صحیح حدیث میں بھی 72 فرقوں کے نام والی پوری جانکاری نہیں دی ہوئی ہے، بلکہ یہ اب جیسے کہ بعد کے جو ودوان ہوتے ہیں انہوں نے الگ الگ سموہوں کو الگ الگ طریقے سے گنا کر اور ان کے نام بتائے ہیں۔ اسی لیے یہ کہنا ابھی مناسب نہیں ہوگا کہ کون سا فرقہ کس نمبر پر آتا ہے یا پھر کس فرقے کا طریقہ صحیح ہے۔ اب جہاں تک میں نے اس چیز کو سمجھا ہے تو ہمیں صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اور جو ہماری اسلام کی مقدس کتاب ہے قرآن شریف، صرف اس کو ہی فالو کرنا چاہیے۔ باقی کی یہ جتنے بھی ریلیجس طریقے ہیں یا پھر جتنے بھی تہوار یا پھر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں، ان کے بارے میں ہمیں پہلے صحیح جانکاری لینی چاہیے، پھر ہی اس چیز کو فالو کرنا چاہیے۔ اور رہی بات 72 یا 73 فرقوں کی، تو میرا تو یہی ماننا ہے کہ ہمیں اسلام کے طریقے سے جینا چاہیے اور آپس میں ایک ساتھ مل کر رہنا چاہیے، کسی میں کسی بھی طرح کا کوئی ڈفرینس نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس ڈفرینس کو سمجھنا الگ بات ہے اور ایک دوسرے سے نفرت کرنا الگ بات ہے۔ اب یہ میں نے اس ویڈیو میں آپ سب کے ساتھ جو بھی چیزیں شیئر کی ہیں، چاہے وہ اہل حدیث، بریلوی، دیوبندی، سیاہ، سنی کو لے کر جتنی بھی باتیں آپ سب کو بتائی ہیں، آپ سب کمنٹ کر کے ضرور بتانا کہ آپ کو میرے بتانے میں کچھ کمی لگی ہو یا پھر کچھ غلط چیز لگی ہو، تو کمنٹ کر کے اپنا اوپین ضرور شیئر کرنا۔ اگر آپ کو میری بات کوئی بری لگی ہو تو پلیز معاف کرنا۔ میں اب بھی ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں، جتنی نالج مجھے ملتی ہے
وہی میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ آپ سب مجھے گائیڈ کر سکے کہ ہاں میری نالج صحیح ہے یا پھر کچھ مسٹیک ہوئی ہے. کمنٹ کر کے اوپینین ضرور بتانا. اور اس کے ساتھ ہی اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا. انشاءاللہ میں ملوں گی آپ سے کسی نیکسٹ ویڈیو بلاگ کے ساتھ. آپ سب اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.